ओके। फर्स्ट आपने वो इंडेक्स पेज आपने ओपन करना है। किसी भी टूल में आप जो भी यूज़ कर रहे हो, PHP स्टॉर्म यूज़ कर रहे हो या मतलब ये सबलाइम है, ये सबलाइम आप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। विजुअल कोड आप यूज़ कर रहे हो, जो भी टूल आप यूज़ कर रहे हो तो उसमें आपने ओपन करना है, ठीक है। फाइंड मेक एन अपॉइंटमेंट, ये फॉर्म, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने हर फील्ड को अपना नेम देना है, ठीक है। अगर नेम फील्ड है तो उसको आपने नेम देना है। जितने भी नेम्स है ये वो नेम आपने देना है, ABC XYZ ये चीज़ें आपने नहीं देना, ठीक है। नेम फील्ड है सिंपली नेम लिख के, इफ नेम फील्ड है सिर्फ इफ नेम या फादर नेम लिख के, फादर अंडरस्कोर नेम लिख के, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ईमेल, फ़ोन नंबर, ये काफ़ी है। इफ नेम काफ़ी है, ठीक है। इफ नेम लिख के, लास्ट नेम, ईमेल, ओके, ईमेल एड्रेस। इसी तरह ये फ़ोन नंबर जो है ये भी आप, ये भी ठीक है जो पहले से दिया है, ठीक है। फॉर्म लोकेशन आपने सेट करना है। ये आप एम्प्टी रखे तो इसी पेज पे जो टॉप पे आपने कोडिंग किया हो तो वो कोड एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। अगर आपने ये पेज पे कोडिंग दूसरी पेज में किया हो तो फिर उसी पेज का एड्रेस दे दें। अगर दूसरी फोल्डर में आपने किया हो तो उसी फोल्डर का एड्रेस दे दें, ठीक है। उसी वो बात आप दे दें तो यहाँ सबमिट के बाद जो है वहाँ पे जाएगा, वो कोड एग्जीक्यूट होगा, सही है। तो सबमिट बटन जो है आपने इनपुट टाइप सबमिट ही रखना है। वैल्यू जो भी आप देते हो, गेट अपॉइंटमेंट देते हो या सबमिट देते हो, जो भी नेम आप देते हो दे सकते हैं, ठीक है। अनक्लिक ये चीज़, सबमिट, ठीक है। तो इसके बाद जो है फर्स्ट अपने फॉर्म सेट करना है। इसमें जो जो फील्ड्स है हर फील्ड को आपने अपना सही नेम, वेरिएबल नेम आपने देना है, ठीक है। इसके बाद जो है आपने टॉप पे हेडर पे करते हो या दूसरा पेज आप बनाते हो, लेकिन अच्छी बात यह है कि उसी पेज में आप कोडिंग कर लें, ठीक है। PHP कोडिंग सही है। पोस्ट, ये PHP का फर्स्ट क्लास है या पहले आप लोगों ने इंजर्शन वगैरह सब, ये फर्स्ट क्लास इससे पहले, ठीक है, सही है। तो फिर आप लोगों का इसका पता होगा कि एफ सेट हम क्यों लिखते हैं, इसका पता है, सारों को पता है, ठीक है। सबमिट, तो यहाँ पे आप वेरिएबल ले लें और जितने भी फील्ड्स है
उन फील्ड से आप डेटा कलेक्ट कर लें, गेट कर लें, ठीक है। $L या एफ नेम $_post सही है। $_post दूसरा फील्ड एल नेम कोई परवाह नहीं है, ठीक है, मसला नहीं है। इसके बाद कौन सा फील्ड था? ईमेल। ईमेल के बाद क्या था? फोन अपॉइंटमेंट डेट पिकर नेम दिया, ठीक है। और इसके बाद है जेंडर, और जेंडर के बाद है क्या? _, मैसेज या डिस्क्रिप्शन दो, सही है। $_ डेट पिकर डिस्क्रिप्शन मेक एन अपॉइंटमेंट फॉलो। डिस्क्रिप्शन भी हो गया, जेंडर भी हो गया, डेट पिकर भी हो गया, फ़ोन ईमेल एड्रेस ये भी हो गया, एल नेम फर्स्ट नेम, तकरीबन सारे हो गए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जिस पेज पे आपने इंसर्शन डिलीशन अपडेशन जो भी क्वेरी आपने चलाना होते तो उस पेज पे हेडर में टॉप पे आपने सबसे पहले कनेक्शन लोड करना है, ठीक है। कनेक्शन के लिए उसमें फ़ाइल बनाई है कि नहीं?
इनसाइड इंक्लूड फाइल्स, ये तो ये फाइल आप लोगों ने यहाँ पे इंक्लूड करना है, ठीक है। इंक्लूड ये एडमिन साइट पे अंडरस्कोर साइट, कनेक्शन फाइल कहाँ पे पड़ा है, इंक्लूड फाइल्स, इंक्लूड अंडरस्कोर फाइल्स, ठीक है, स्लैश जी, हाँ दे सकते हैं, कनेक्शन ब्रेसेस के बगैर भी काम करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिंपली क्वेरी के लिए आप वेरिएबल बना लें, ठीक है। सबमिट क्वेरी वेरिएबल नेम रखते हो या सिंपल क्वेरी रखते हो, ठीक है। जो भी नाम आप दे सकते हैं तो आप दे दें, ठीक है। माई एसक्यूएल, ये कनेक्शन कौन सा यूज़ किया है इसने, एक सिंपल माई एसक्यूएल है और माई एसक्यूएल आई है, ठीक है, पीडीओ भी है। तो अगर आपने सिंपल माई एसक्यूएल यूज़ किया हो तो यहाँ पे आपने माई एसक्यूएल सिंपली ये लिखना है, ठीक है, माई एसक्यूएल अंडरस्कोर क्वेरी, ठीक है। अगर आप लोगों ने माई एसक्यूएल आई वाला कनेक्शन यूज़ किया हो तो यहाँ पे फिर आप लोगों ने माई एसक्यूएल आई यूज़ करना है। अगर पीडीओ आप लोगों ने यूज़ किया हो तो फिर पीडीओ वाला कनेक्शन आपने रखना है, ठीक है। इंसर्ट इनटू क्या, टेबल नेम, तो टेबल नेम यहाँ पे देख लें, अगर उसने टेबल बनाए हो तो ठीक है, अगर उसने टेबल नहीं बनाया तो हम खुद टेबल बना लेंगे, ठीक है। php लोकल होस्ट php माय, तो इसने कौन सा डेटाबेस बनाया था, किस नेम से, क्लास 3 to 4, यहाँ पे भी होगा, क्लास 3 to 4 underscore db, ठीक है। यहाँ पे टेबल नहीं है, यहाँ पे टेबल नहीं है, तो आप लोगों ने क्या करना है, टेबल बनाना है, ठीक है। यहाँ पे सिंपली टेबल नेम लिखें, टेबल नेम आप लोगों ने इस तरह नेम रखना है कि उस फॉर्म के साथ रिलेटेड हो, ठीक है, मीनिंगफुल नेम आपने रखना है, ठीक है। अपॉइंटमेंट में रखता हूँ, सही है। यहाँ पे फील्ड्स आप देख लें कितने फील्ड्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7, 7, ठीक है। फर्स्ट 7 तो ये फॉर्म की फील्ड्स हैं, एक आपने प्राइमरी की के लिए रखना है, ठीक है, और एक आप लोगों ने स्टेटस के लिए रखना है, स्टेटस इनेबल डिसेबल आप कर सकते हैं उसके, तो ठीक है। मीन एक बंदे ने अपॉइंटमेंट लिया है, ठीक है, और उसके बाद जो है वो नहीं आया या नहीं आ सकता, वो कैंसिल कर रहा है अपॉइंटमेंट, तो उसके लिए आपने स्टेटस रखना है इनेबल डिसेबल, ठीक है। आईडी ये प्राइमरी की है, ठीक है, ऑटो इंक्रीमेंट होगा, ऑटो इंक्रीमेंट का पता है, ठीक है। एफ नेम कोशिश करें कि वहाँ पे
इनपुट फील्ड में आप लोगों ने जो नाम दिया हो तो वही नाम यहाँ पे यूज़ कर लें। जितने भी जहाँ पे भी वो नेम आप यूज़ कर रहे हो तो सेम नेम आपने लिखना है। अगर कोडिंग में आपने वही नेम यूज़ करना है, यहाँ पे मैंने जो यूज़ किया है, ठीक है। इफ नेम, एल नेम, फ़ोन, ईमेल अंडरस्कोर एड्रेस, ठीक है। तो इस तरह सेम नेम आप लोगों ने यूज़ करना है, ठीक है। यहाँ पे तो नेम के लिए कौन सी टाइप और चार और लेंथ, फर्स्ट नेम 30 करेक्टर का हो सकता है। मैक्सिमम मैक्सिमम 20 आप रख लें, मैक्सिमम। नहीं, ये तो फर्स्ट नेम नहीं हुआ ना, ये तो कंप्लीट नेम हो गया, ठीक है। दादाश्री कहने लगा उस तो ये चेयर बस ये ट्रक रावाली चेयर से कम देना पर दावे के मराजी सुजुकी के मराजी का ना आप नो लेंथ دا چې کوم دی نو دغه ته به خیال کوئ، لینت ته به خیال کوئ چې څومره کرکټرز موږ سره پاسبل کېدی شي. د فون نمبر دی نو میکسیمم تاسو 15 والی 16 واخلئ. اوس دا نه ده پکار چې 100 تاسو د فون نمبر دپاره هم واخلئ، ټیک ده. نو ستاسو چې کوم میموري ده، اوس ریم ستاسو چې کوم یوز کیږي یا میموري ستاسو کوم یوز کیږي اپلیکیشن ایگزیکیوشن دپاره، نو هغه ستاسو ویسټ کیږي نه، صحیح ده. دې کې پرفارمنس لحاظ سره هم کیږي، سپیډ به ستاسو د اپلیکیشن ښه وي. فرست نیم، लास्ट नेम का रखिए 20 या 30 ये रखिए, ठीक है। फ़ोन अगर आप इंटीजर रखें तो इंटीजर फिर जो फ़ोन नंबर से स्टार्ट में जो ज़ीरो होता है, 0 300 0 341 इस तरह, फिर ये ज़ीरो जो है वहाँ पे नहीं आएगा फ़ोन में, ठीक है। तो इसके लिए आप वर्ड रखें तो फिर वो ज़ीरो भी आता है। क्या हो गया, कैंसिल अपॉइंटमेंट, अच्छा कोई बात नहीं, सेवन शो एफ नेम WhatsApp, एल नेम फोन, रखिए। ईमेल आप 30 रख सकते हैं, ठीक है। ईमेल भी इतना लेंथी नहीं होता। और इसके बाद और कौन सा फील्ड था, जेंडर, जेंडर जी। यहाँ पे अगर आप ईमेल यूज़ करें तो वो भी ठीक है, अगर सेम नेम आप यूज़ कर रहे हो तो फिर यहाँ पे वही नेम दे दे जो आपने उधर प्रोग्रामिंग कोडिंग में दिया, ठीक है। तो ये भेज जेंडर दो किस्म के, एक आप स्ट्रिंग में सेव करते हो या एक जो है 01 फॉर्म में, ठीक है। मेल फीमेल भी आप सेव कर सकते हैं, ठीक है। 01 भी आप सेव कर सकते हैं डेटाबेस में। और जेंडर के लिए आप एक अलग टेबल भी ले सकते हैं, फिर उस टेबल से यहाँ पे प्राइम फॉरेन की आएगी,
ठीक है, तो उसी तरह भी आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सबसे जो सिंपल मेथड है वो आप सिंपली मेल फीमेल जो टेक्स्ट है ये आप सेव कर लें। ठीक है, इसके लिए आप क्या ले लें, varchar, टाइप varchar और लेंथ 10 दे दें। ठीक है, डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन के लिए जो है आप टेक्स्ट ले लें, तो जितने भी जो है वो डिस्क्रिप्शन या पैराग्राफ वगैरह जितना भी वो लिख सकता है तो इसमें स्टोर हो जाता है। ठीक है, और एक आप लोगों ने स्टेटस वो दिया। ठीक है, यहाँ से आप अपॉइंटमेंट जो है वो इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। ठीक है, स्टेटस के लिए आप इसी तरह जेंडर की तरह स्टेटस के लिए भी आप स्ट्रिंग भी स्टोर कर सकते हैं और 01 भी स्टोर कर सकते हैं। ठीक है, 0 डिसेबल के लिए, 1 इनेबल्ड के लिए। ठीक है, और इनेबल जी, फॉरेन की भी आप यूज़ कर सकते हैं। स्टेटस के लिए आप अलग टेबल बना लें। ठीक है, वहाँ पे आप एक आईडी और टाइटल ले लें। ठीक है, टाइटल में आपने इनेबल डिसेबल यूज़ करना है, उसकी इनेबल का अपना वो होगा प्राइमरी की। ठीक है, और डिसेबल का वो अपना प्राइमरी की होगा। ठीक है, वही प्राइमरी की आपने यहाँ पे इस टेबल में इंसर्ट करना है, तो इसके थ्रू जॉइनिंग के थ्रू फिर आप इनेबल डिसेबल वो चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे सिंपल मेथड जो है वो आप 01 यूज़ कर लें। ठीक है, तो इंटीजर ले लें या टिनी एंट आप ले लें, टिनी एंट, इसमें आप 01 स्टोर कर सकते हैं। एक टाइम पे एक ही वैल्यू स्टोर होगी, या 0 होगी या 1 होगी। ठीक है, और अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट जो है अपॉइंटमेंट इनेबल रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एज डिफाइन सेलेक्ट कर लें और इसमें 1 एंटर कर लें। ठीक है, ये स्टोर कर लें, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है आपका अपॉइंटमेंट वो इनेबल्ड होगा। अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे फिर आपने 0 देना है। ठीक है, तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारा जो अपॉइंटमेंट है तो वो क्या आएगा, अभी इनेबल्ड आएगा। ठीक है जी, टेक्स्ट के लेंथ की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली जितना वो पैराग्राफ लिखते हैं, जितने टेक्स्ट वो लिखते हैं उतनी ही जो है वो स्पेस रिजर्व करते हैं। ठीक है, टेबल बन गया। इंसर्ट इनटू टेबल नेम। ठीक है, यहाँ पे आप वो दे दें, फील्ड्स नेम दे दें। फर्स्ट क्या था, फिर वही करना, फिर ईमेल अंडरस्कोर एड्रेस, इसके बाद जेंडर, डिस्क्रिप्शन। स्टेटस की ज़रूरत नहीं है, क्यों नहीं है, एज डिफाइन हमने दे दिया। ठीक है, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है उसमें वैल्यू क्या आएगी, इन्हें 1 आएगी। ठीक है, समझ आ गई। हाँ, इसके बाद वैल्यूज़ आपने डिफाइन करनी है जी। हाँ, डेट पिकर, हाँ ठीक है, यहाँ पे ले लें। जेंडर के बाद है आई थिंक, फ़ोन नंबर के बाद सिंबल डेट अंडरस्कोर
अपॉइंटमेंट डेट। एक बात जहन में रखें, जितने भी रिजर्व वर्ड्स हैं एसक्यूएल के, लाइक इंसर्ट, सेलेक्ट, डिलीट, अपडेट, एएससी असेंडिंग, डीएससी, डीईएससीए, डीएसईए, डी डीईसीए डिसेंडिंग। तो इस तरह जितने भी वो रिजर्व वर्ड है या बिल्ट इन वर्ड्स है या फंक्शंस है, वही नेम आपने यहाँ पे यूज़ नहीं करना। ठीक है, तो ये मसला देता है इधर। नहीं, इसके अपना भी टाइप है, यूज़ डेट है, डेट टाइम है। ठीक है, तो फिर इसके लिए आपने डेट टाइम उसी फॉर्मेट में आपने इंसर्ट करना है। ठीक है, इसका फॉर्मेट क्या है? फर्स्ट आपने ईयर देना है। ठीक है, ईयर के बाद मंथ है और फिर डेट है। तो फिर आपने डेट इसी फॉर्मेट में आपने वो करना है, इंसर्ट करना है। ठीक है, नहीं कर सकते हैं आप, जो है पीएचपी के थ्रू आप फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं। ठीक है, पीएचपी के फंक्शंस है, डेट के लिए भी है, टाइम के लिए भी है। तो आसान आपके लिए अभी इस टाइम पे क्या है, सिंपली वार सेलेक्ट कर लें। ठीक है, और इसमें जो टाइम है या डेट है वो आप सेव कर ले सिंपली। ठीक है, ये भी हो गया। डिस्क्रिप्शन, डेट पिकर, वैल्यूज, फोन नंबर के बाद फील्ड्स हमने मेंशन किए। ठीक है, एफ नेम, एल नेम, फोन नंबर, अगर आपने आपके टेबल में लाइक 5 फील्ड्स हो और उसमें आप 3 फील्ड्स में या 4 फील्ड्स में आपने इंसर्शन करना हो। ठीक है, तो फिर यहाँ पे फील्ड्स आपने मस्ट मेंशन करने हैं। ठीक है, और अगर जितने भी फील्ड है, लाइक इसमें 9 फील्ड्स है। ठीक है, और हर फील्ड में आपने इंसर्शन मस्ट करना है, तो फिर यहाँ पे इन फील्ड्स का ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप ये एफ नेम, एल नेम, फ़ोन नंबर, एप अंडरस्कोर डेट, ये अगर आप ना लिख के तो फिर भी इंसर्शन हो सकती है डेटाबेस में। ठीक है, अगर 2-3 फील्ड्स में आपने इंसर्शन करना हो तो फिर हाँ वही फील्ड्स आपने लिखनी है जिस फील्ड्स में आपने इंसर्शन करना है। ठीक है, लेकिन ये अच्छी बात है अगर आप यहाँ पे फील्ड सारे फील्ड्स मेंशन कर लें। ठीक है, अगर बाद में आप उस टेबल में एक फील्ड इंसर्ट कर ले, ऐड कर ले या डिलीट कर ले, तो फिर ये क्वेरी काम नहीं करेगी। अगर आपने यहाँ पे एफ नेम, एल नेम, फ़ोन नंबर, ये फील्ड्स जो है आपने मेंशन नहीं किया हो। ठीक है, तो अगर आपने एक भी फील्ड या डिलीट कर लिया टेबल से या ऐड कर लिया, इंसर्ट कर लिया, ठीक है, तो फिर ये क्वेरी उस टाइम पे ये क्वेरी काम नहीं करेगी। ठीक है, अगर आपने फील्ड्स मेंशन की है तो फिर उस पर कोई फ़र्क जो है वो नहीं पड़ता। ठीक है, डॉलर स्कोर
सिंगल कोट में भी आप लिख सकते हैं और डबल कोट में भी आप लिख सकते हैं, दोनों में, ठीक है। इफ नेम कॉमा सिंगल डबल सिंगल डबल डॉट, जी ये ठीक है। सिंगल डबल डॉट डबल कोट्स नहीं, ये इस तरह है, सिंगल डबल डॉट डबल सिंगल, ये हो गया, ठीक है। एल नेम और इसके बाद एक फ़ोन नंबर, ये स्टार्ट सिंगल कोट्स में और क्लोज डबल कोट्स में। सिंगल डबल डॉट, चलो इस तरह करते हैं। इफ नेम, एक मिनट, सिंगल से करते हैं। ये अगर हम नहीं डबल सिंगल डॉट, सिंगल कोट की बात फिर साथ डबल कोट्स लाए कुछ सिंगल दल तक सिंगल यूज़ केगा ना नो दलता ब्या को दलता डबल यूज़ की मिनट दा यूज़ को यो खबर है दे का सिंगल यूज़ के का डबल यूज़ के द सिंगल शो डबल सिंगल कॉमा सिंगल कोट यूनिट कॉमा डॉलर फोन डॉलर ईमेल डेट पिकर जेंडर, सही है। डिस्क्रिप्शन और स्टेटस की ज़रूरत नहीं है, ठीक
ठीक है। ठीक है, चलो अभी चेक करते हैं जी। क्या دلته کې ګوره دا سنگل کوټ کلوز شو، ټیک شو، بیا ډبل کوټ دا یو کلوز شو، ټیک شو، او بیا دا سنگل کوټ ته دی والا چې کوم کمپلیټ کوټ دی نو دا سنگل کوټ کلوز شو. کم ډالر دا ډاټ دا هغه ټایم کې راځي چې کم ټایم کې تاسو کانکیټ کوئ کنه ویډیوز، نو دلته چې کله تاسو سنگل دغه یوز کې دا کوټ یوز کې ټیک شو، نو هغه ټایم کې بیا ډاټ ضرورت راځي لګول شي تاسو، ټیک شو. لکه سټرینګ د موږ سره ډیفرنٹ سټرینګز راشي، نو هغه سټرینګ چې کوم بیا کانکیټ کولو د لپاره ډاټ به یوز کې. نور څه مسله خو پکې چاته نه ښکاري دې شرن خپل طریقې سره کوم انسرشن کوه کم طریقې سره هر طریقې سره چې کله ته هر یو فیلډ ډبل کوټ کې راولې نو هغه ټایم کې بیا د ډاټ ضرورت راځي، ډاټ په بیا یوز کې، ٹھیک ده. ها کیپیټل کو ولیکم خبره ده، که سمال ولیکم څه مسله نه کوي، ټیک ده. تاسو به دا دومره مسله نه کوي، خو دا چې کوم فیلډز نیم دی دا به مست کیپیټل چې کوم کیپیټل وي کیپیټل به ورکوي، که سمال وي سمال به ورکوي. دلته کې ګور ویریبل نیم چې کوم دی دا ما فون نمبر دی پی کیپیټل اتوماتیکلی هغه دا ما سلیکټ کړو پی به کیپیټل راغلی، خو دلته ما کیپیټل راوست، ٹھیک شو. اکثر لدا سی وی چې په لوکل باندې ویریبل نیم مسله نه کوي، تاسو د ايرر نشو کوي، او چې کله تاسو آنلاین کې نو الته بیا مسله کوي، الته کیپیټل سمال نه بني، صحیح ده. او لوکل باندې اکثر لدا وی چې کار کوي، آنلاین کار نه کوي، موږ ته دا مسله ډېر زیات راغلي دي، صحیح ده. زیاتره ایمیجز کې ایمیج چې کوم نیم ډاٹ جے پی جی چې کوم ایکسټنشن دی نو دا کیپیټل اکثر ایمیجز والا راغلي وي، د ځینې ایمیجز دا سمال لیټرز کې وي، صحیح ده. نو دې ته بالکل چا خیال کیږي هم نه، خو الته به تا ته آنلاین ایرر درکوي، ایمیج به نه شو کیږي، صحیح ده. نو دې څیزونو ته به خیال کوئ پکې. Parse error, syntax error, unexpected if name. Line number 14.
دا مونږ په اف کې راوستي اف asset كده QEC the insertion to the double quote phase. نه کوډ خو مونږ رن کړی هم نه دی او چې کله زه سبمټ بټن پریس کوم نو د هغې نه پس پکار ده چې مله دا ایرر راکړي که نه submit دا مونږ ډبل کوډ کو دا سنګل کوډ شي description show update دا هم ټیک دی education دا هم ټیک دی gender description values دا هم صحیح دی دلته کې څه مسله ده نه نه دا موږ ډبل یوز کو که نه دې ځای کې دا سمپل هغه سنګل ډبل single dot زه بیا ما خپله طریقه کوم single double dot double single dot double single د هر یو کس خپل میتھډ وي که نه چې د میتھډ نه خوا دې خوښ نو unexpected data line number 18 single double dot double minute مش تخيل بس بديش close the دا خو دې دپاره شو دا دا دې والا کلوز شو ورپسې سنگل کلوز شو او بیا ډبل کلوز شو ٹھیک شو
سری ټیبل ته سندي راغلی. اوس به ډیبګینګ تاسو څنګه کوي؟ یو فارم کې یا کوډینګ کې ایرر دی څه مسله ده، او تاسو څنګه روباسي؟ د ټول نه ټف کار چې کوم دی هغه پرابلم سالو کول نه دی، پرابلم آئیډینټیفای کول دي، فایند کول دي. ټیک ده. ها دلته کې موږ راشو فرست اپوینټمنٹ فارم ته. لومبه د ټولو نه مخکې د فارم چې کوم سٹارټینګ پوینټ ته هغه وګورئ. فارم نیم ټیک دی، آئی ډي وغیرہ د څه ضرورت نشته. نیم هم ضرورت نشته. میتھډ پوسټ دی، ایکشن هم ضرورت نشته. ان سبمټ دلته کې ګورئ ریټرن فالس. ریټرن فالس مطلب دا دی چې بس سم ریټرن کوه، اړو ایکشن واخله. ٹھیک شو؟ دیو بالکل لکه سبمټ کیږي نه. صحیح ده. د هغې نه پس چې کوم دی نو سبمټ بټن ته راشي. سبمټ بټن چې کوم دی یو موږ سره وي انپوټ ټایپ او یو ډایرکټ بټن اغستی وي. ٹھیک شو؟ نو دې ځکه چې کوم بټن موږ سره یوز کیږي هغه به ټایپ سبمټ والا بټن یوز کوي. ٹھیک شو؟ او که ایجیکس وغیرہ هغه ترو باندې تاسو کوئ نو که هلته کې بیا بټن واخلئ نو هم څه پروا نه کوي، هغه آی ډي په ترو باندې کار کیږي. ٹھیک شو؟ خو دلته کې به تاسو ته انپوټ ټایپ سبمټ خامخا پکار وي، مست. صحیح ده؟ دې ځای پورې پوهېږئ؟ څه کنفیوژن یا کوېسچن وغیرہ څه وي؟ ایکشن دې لپاره یوز کوي چې کله ته د پی ایچ پي کوډینګ چې دا بره کوم په ټاپ باندې موږ وکړو. ٹھیک شو؟ که دا ته په بل فایل کې وکړي، په بل فولډر کې یو فایل جوړ کړي او هغه فایل ته دا ریډایرکټ کړي دا فارم. ٹھیک شو؟ که دا فایل تا سره په بل ویب سایټ باندې پروت وي، که چې ته بل ډومین باندې پروت وي، که بل فولډر کې اومدې ویب سایټ کې اومدې ستا چې کوم سایټ کوم ډیولپ کړې ته په دې سایټ کې په بل فولډر کې پروت وي یا بهر، دا اوس موږ سره انډیکس ډاټ پی ایچ پي فایل دی او دا پی ایچ پي کوډینګ ته په بل فایل کې اوکې نو هغې پات په بیا دلته کې ورکوئ. دغه فایل پات په بیا دلته کې ورکوئ ریفرنس. هلته به دا ډیټا چې کوم دی نو بیا ځي هغه فارم ته، هغه فایل ته. هلته کې به ډالر انډرسکور پوسټ په ترو باندې تاسو دا ګیټ کوئ او هغه ځای نه تاسو بیا ایډیټ اپډیټ ډیلیټ وغیرہ چې څومره کړټ دی اپریشنز پې اپلای کوئ نو هغه اپلای کولی شي. ٹھیک شو؟ خو کله چې تاسو په سیم پیج کې کوډینګ کوئ، سیم پیج ته دا لګئ نو بیا امټي پرېږدئ، بیا څه ضرورت نشته دی. صحیح ده؟ ها دا به سیو کړو. جی او ام ټیم ځکه پرېښودو په سیم فایل باندې موږ کوډینګ کوو. بای ډیفالټ چې کوم دی نو دی بره هم په دې سیم پیج کې دغه ګوري. ٹھیک شو؟ میسج سره غوالته اوم نه کتو ټرای اگین اونو شو، بیا انزرشن اونو شو. ٹھیک شو؟ اوس دې نه پس چې کوم دی دلته کې تاسو څه وکړئ، دا ایکو کې. ٹھیک شو؟ دا هم ایکو کړه او ایگزٹ ډایرکټ وه. صحیح ده؟ دی به اوس څه کوي،
دلته کې تاسو کویر راغله صحیح ده اوس دې کې وګورئ کو تاسو عمده سي دي زن آئیډنټیفای کو چې یاره ماته د کویری کې ما څه کم ځای کې مسله کړې ده ټیک شو نو هټیک ته کدی زنه اون شو نو دا کویری راواخلې کاپی کې او دلته په ټیبل کې اس کیو ایل کې تاسو رن کې ټیک شو اوس دلته کې ډایرکټ تاسو تخی دی ځکه ډسکرپشن کې مسله ده ټیک شو دې کې څه مسله ده څه مسله ده ورکې سپیلنګ مسله ده دا سلیکټ کې دې جنم ډایرکټ راوستې شي ډسکرپشن د دې نه مخکې بل مسله ده اوس هم مسله راځي اوس څه مسله راځي تاسو ته پته لګي اندازه څه مسله کې دی شي ډسکرپشن کې مسله ختم شوه سپیلنګ مسله خو هغه ټیک شوه اوس به کې تاسو ته سخت کاری کوم هم شته ها نه هغه ضرور هغه مسله نه ده دلته کې ګورئ میل نه پس چې کوم دی تاسو سره سنگل کوډ هغه شوی دی مس شوی دی ټیک ده اوس دا رن کې دلته دلته کې رن کې انزرشن او شو کویری ټیک شو دغه دوه مسلې وی کنه نو اوس کوډینګ ته راشي دلته کې به دغه دوه مسلې لري کې او باسه ته نه دلته کې ګورئ سنگل کوډ مس شوی دی ډسکرپشن سپیلنګ ټیک دی ټیک شو هغه ویلیو کې راغلی صحیح ده دغه مسله حل شو اوس راځي دوباره بیا د دې زنو ورګه دا ویلیو زه ډیلیټ کوم دې زنه ډایرکټ تاسو ریلوډ کې نوم انسرټ کیږي ډیټا انسرټډ سکسسفل ٹھیک شو اوس تاسو ګورئ ډیټا دلته ریکارډ براغلی وي ٹھیک شو کلاس تاسو څه ټایم ختميږي ها اوس تاسو سره چې کوم دی نو انسرشن وشو د اپوینټمنټ ټیک ده اوس به دې د لپاره داسې کار وکړئ چې یوزر خو اپوینټمنټ سبمټ کو ایڈمن ته څنګه پته لګی دی نو بیا په ایڈمن سایت باندې تاسو اپوینټمنټ یو مینیو جوړ کړئ ٹھیک شو ایڈمن سایت ته راشئ underscore site ها دلته کې به تاسو یو سایډ بار کې یو مینیو جوړ کې اپوینټمنټ باندې باندې هغه اپوینټمنټ کې به تاسو یو فارم والے برا او یو بلاندې ټیبل والے ٹھیک شو فارم دې د لپاره وی ک تاسو کالو کې چې مطلب مال یو په دې ټایم باندې ډاکټر دا پکار دی اپوینټمنټ پکار دی نو تاسو یو پیشنټ چې کوم دی په خپل یو اپوینټمنټ رجستر کولای شي ٹھیک شو هغه له سبمټ کولای شي اوس هغه ریکارډ کم یوزر سبمټ کو د فرنٹ اینڈ او کم چې تاسو د فارم نه دغه کو سبمټ کو اب لاندې ټیبل کې شو کیږي ٹھیک شو دا ټیبل نه تاسو اپوینټمنټ ایډیټ کولای شئ ډیلیټ کولای شئ دا غزنه چینج کولای شئ ټایمینګ چینج کولای شئ سټیټس چینج کولای شئ صحیح ده نو هغه نه پس چې کوم دی لکه تاسو اپوینټمنټ هر یو سیس تاسو دا کولای شئ کنفیګر کولای شئ د دغه لپاره پیشنټ لپاره صحیح ده
اډمن سایت باندې به بیا سبا کار وکړو. نن د پاره دا کافي دی که نه وکم؟ مونږ ځان په ځای